वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली-ए-अहद से मुलाकात हुई है, जबकि नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा थे। मुलाकात 2 घंटे तक जारी रही। वज़ीर-ए-आज़म हाउस की जानिब से एलामिया जारी किया गया है। दोनों रहनुमाओं ने इलाकाई सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया। इलाकाई कशीदगी के तनाजुर में सऊदी अरब से मुकम्मल यकजहती और हिमायत का इजहार किया गया। वज़ीर-ए-आज़म का कीमती जानों के ज़िया पर गहरे दुख का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी अरब के वली-ए-अहद से मुलाकात हुई है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा थे। मुलाकात 2 घंटे तक जारी रही। वज़ीर-ए-आज़म हाउस के एलामिये के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने इलाकाई सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया। इलाकाई कशीदगी के तनाजुर में सऊदी अरब से मुकम्मल यकजहती और हिमायत का इजहार किया गया। वज़ीर-ए-आज़म का कीमती जानों के ज़िया पर गहरे दुख का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली-ए-अहद से मुलाकात हुई है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा थे। मुलाकात 2 घंटे तक जारी रही। मुलाकात का एलामिया जारी कर दिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म हाउस एलामिया के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने इलाकाई सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया है। इलाकाई कशीदगी के तनाजुर में सऊदी अरब से मुकम्मल यकजहती और हिमायत का इजहार किया गया। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से कीमती जानों के ज़िया पर गहरे दुख का इजहार किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तानी अवाम सऊदी भाइयों के शाना बशाना खड़े हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने सऊदी वली-ए-अहद की क़यादत में मिसाली सब्र और तहम्मुल को भी सराहा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली-ए-अहद से ये अहम मुलाकात हुई है, जिसका एलामिया वज़ीर-ए-आज़म हाउस की जानिब से जारी कर दिया गया है। इस मुलाकात में नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा थे। एलामिया के मुताबिक मुलाकात 2 घंटे तक जारी रही। दोनों रहनुमाओं ने इलाकाई सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया। इलाकाई कशीदगी के तनाजुर में सऊदी अरब से मुकम्मल यकजहती और हिमायत का इजहार किया गया। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से कीमती जानों के ज़िया पर गहरे दुख का इजहार किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तानी अवाम सऊदी भाइयों के साथ शाना बशाना खड़े हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने सऊदी वली-ए-अहद की क़यादत में मिसाली सब्र और तहम्मुल को भी सराहा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब के दौरे पर हैं और उनकी ये अहम मुलाकात 2 घंटे जारी रही। वज़ीर-ए-आज़म हाउस की जानिब से एलामिया जारी किया गया है। एलामिया के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने इलाकाई सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया है। इलाकाई कशीदगी के तनाजुर में सऊदी अरब से मुकम्मल यकजहती और हिमायत का इजहार किया गया। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से कीमती जानों के ज़िया पर गहरे दुख का इजहार किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तानी अवाम सऊदी भाइयों के साथ शाना बशाना खड़े हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने सऊदी वली-ए-अहद की क़यादत में मिसाली सब्र और तहम्मुल को भी सराहा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार इस वक्त सऊदी अरब में मौजूद हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली-ए-अहद से ये अहम मुलाकात हुई है, जिसका बाकायदा एलामिया जारी कर दिया गया है वज़ीर-ए-आज़म हाउस की जानिब से। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा थे, जबकि एलामिया के मुताबिक मुलाकात 2 घंटे तक जारी रही। दोनों रहनुमाओं ने इलाकाई सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया। इलाकाई कशीदगी के तनाजुर में सऊदी अरब से मुकम्मल यकजहती और हिमायत का इजहार किया गया। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से कीमती जानों के ज़िया पर गहरे दुख का इजहार किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तानी अवाम सऊदी भाइयों के साथ शाना बशाना खड़े हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने सऊदी वली-ए-अहद की क़यादत में मिसाली सब्र और तहम्मुल को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म ने सऊदी वली-ए-अहद को अमन कोशिशों से मुतालिक पेशरफ्त से भी आगाह किया। सऊदी वली-ए-अहद की अमन के लिए वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल के तामीरी किरदार की तारीफ़। दोनों रहनुमाओं का 2 तरफ़ा उमूर पर भी तबादला ख्याल हुआ। एलामिये में ये बताया गया है। ये अहम मुलाकात का वज़ीर-ए-आज़म हाउस की जानिब से एलामिया जारी कर दिया गया है। ये मुलाकात 2 घंटे तक जारी रही, जबकि दोनों रहनुमाओं ने इलाकाई सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया। इलाकाई कशीदगी के तनाजुर में सऊदी अरब से मुकम्मल यकजहती और हिमायत का इजहार किया गया, जबकि दोनों रहनुमाओं का 2 तरफ़ा उमूर पर भी तबादला ख्याल। पाकिस्तान के मुआशी इस्तेहकाम के लिए सऊदी हिमायत पर इजहार तशक्कुर भी किया गया। शहबाज शरीफ की जानिब से कहा गया कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मुनफरिद ताल्लुकात हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से ये कहा गया कि वो सऊदी अरब को इस अमर को सराहते हैं कि पाकिस्तान के मुआशी इस्तेहकाम के लिए सऊदी हिमायत हासिल हुई, जबकि शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मुनफरिद ताल्लुकात हैं। दोनों रहनुमाओं का 2 तरफ़ा उमूर पर भी तबादला ख्याल हुआ। एलामिया के मुताबिक सऊदी वली-ए-अहद की अमन के लिए वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल के तामीरी किरदार की तारीफ़। वज़ीर-ए-आज़म ने सऊदी वली-ए-अहद को अमन कोशिशों से मुतालिक पेशरफ्त से आगाह भी किया। वज़ीर-ए-आज़म ने सऊदी वली-ए-अहद की क़यादत में मिसाली सब्र और तहम्मुल को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से इस मौके पर कहा गया कि पाकिस्तानी अवाम सऊदी भाइयों के साथ शाना बशाना खड़े हैं। वज़ीर-ए-आज़म का कीमती जानों के ज़िया पर गहरे दुख का इजहार। इलाकाई कशीदगी के तनाजुर में सऊदी अरब से मुकम्मल यकजहती और हिमायत का इजहार भी किया। दोनों रहनुमाओं ने इलाकाई सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया। इस अहम मुलाकात का एलामिया जारी किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से कहा गया कि पाकिस्तान और सऊदी अरब दिफाई मुआहदे के तहत स्ट्रेटेजिक शराकतदार हैं।
پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان منفرد تعلقات ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے یہ کہا گیا ہے، جبکہ دونوں رہنماؤں کا قریبی تعاون جاری رکھنے کے لیے مشترکہ عزم کا بھی اظہار۔ وزیر اعظم نے کہا کہ محمد بن سلمان تمام امن پسند لوگوں کے لیے طاقت کا باعث ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے یہ کہا گیا ہے، جبکہ دونوں رہنماؤں کی جانب سے قریبی تعاون جاری رکھنے کے لیے مشترکہ عزم کا اظہار کیا گیا۔ وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب دفاعی معاہدے کے تحت اسٹریٹجک شراکت دار ہیں۔ وزیر اعظم کی جانب سے یہ کہا گیا کہ محمد بن سلمان تمام امن پسند لوگوں کے لیے طاقت کا باعث ہیں۔ پاکستان کے معاشی استحکام کے لیے سعودی حمایت پر اظہار تشکر بھی کیا گیا ہے۔ اعلامیے کے مطابق دونوں رہنماؤں کا دو طرفہ امور پر بھی تبادلہ خیال ہوا، جبکہ سعودی ولی عہد کی جانب سے امن کے لیے وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کے تعمیری کردار کی تعریف بھی کی گئی۔ وزیر اعظم نے سعودی ولی عہد کو امن کوششوں سے متعلق پیش رفت سے آگاہ بھی کیا۔ وزیر اعظم نے سعودی ولی عہد کی قیادت میں مثالی صبر اور تحمل کو بھی سراہا۔ اس ملاقات کا یہ اہم اعلامیہ بھی جاری ہو گیا ہے۔ یہ اہم ملاقات اور اس کا اعلامیہ بھی اہمیت کا حامل ہے۔ وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے یہ اعلامیہ جاری کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے کہا گیا کہ محمد بن سلمان تمام امن پسند لوگوں کے لیے طاقت کا باعث ہیں۔ دونوں رہنماؤں کا قریبی تعاون جاری رکھنے کے لیے مشترکہ عزم کا اظہار۔ وزیر اعظم نے کہا پاکستان اور سعودی عرب دفاعی معاہدے کے تحت اسٹریٹجک شراکت دار ہیں۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان منفرد تعلقات ہیں۔ پاکستان کے معاشی استحکام کے لیے سعودی حمایت پر اظہار تشکر بھی کیا گیا ہے۔ اعلامیے کے مطابق دونوں رہنماؤں کا دو طرفہ امور پر بھی تبادلہ خیال ہوا۔ سعودی ولی عہد کی جانب سے امن کے لیے وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کے تعمیری کردار کی تعریف بھی کی گئی۔ وزیر اعظم کی جانب سے سعودی ولی عہد کو امن کوششوں سے متعلق پیش رفت سے بھی آگاہ کیا گیا۔ وزیر اعظم نے سعودی ولی عہد کی قیادت میں مثالی صبر اور تحمل کو بھی سراہا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستانی عوام سعودی بھائیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ وزیر اعظم کا قیمتی جانوں کے ضیاع پر گہرے دکھ کا اظہار۔ علاقائی کشیدگی کے تناظر میں سعودی عرب سے مکمل یکجہتی اور حمایت کا اظہار کیا۔ دونوں رہنماؤں نے علاقائی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعظم ہاؤس اعلامیہ کے مطابق ملاقات 2 گھنٹے تک جاری رہی ہے۔ اس ملاقات میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار بھی وزیر اعظم کے ہمراہ تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی یہ اہم ملاقات سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات 2 گھنٹے تک جاری رہی، جس میں اہم معاملات پر گفتگو کی گئی ہے، دفاعی معاملات پر بھی بات چیت کی گئی، اور وزیر اعظم ہاؤس کے اعلامیے کے مطابق دونوں رہنماؤں نے علاقائی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا ہے۔ علاقائی کشیدگی کے تناظر میں سعودی عرب سے مکمل یکجہتی اور حمایت کا اظہار کیا گیا۔ وزیر اعظم کی جانب سے قیمتی جانوں کے ضیاع پر گہرے دکھ کا اظہار بھی کیا گیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستانی عوام سعودی بھائیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ وزیر اعظم نے سعودی ولی عہد کی قیادت میں مثالی صبر اور تحمل کو بھی سراہا۔ وزیر اعظم نے سعودی ولی عہد کو امن کوششوں سے متعلق پیش رفت سے بھی آگاہ کیا، جبکہ سعودی ولی عہد کی جانب سے امن کے لیے وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کے تعمیری کردار کی تعریف کی گئی۔ اعلامیے کے مطابق دونوں رہنماؤں کا دو طرفہ امور پر بھی تبادلہ خیال ہوا۔ پاکستان کے معاشی استحکام کے لیے سعودی حمایت پر اظہار تشکر بھی کیا گیا۔ شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان منفرد تعلقات ہیں۔ پاکستان اور سعودی عرب دفاعی معاہدے کے تحت اسٹریٹجک شراکت دار ہیں۔ دونوں رہنماؤں کا قریبی تعاون جاری رکھنے کے لیے مشترکہ عزم کا اظہار۔ وزیر اعظم نے کہا کہ محمد بن سلمان تمام امن پسند لوگوں کے لیے طاقت کا باعث ہیں۔ یہ اہم ملاقات ہوئی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف جو کہ امن کے علم بردار بنے ہوئے ہیں، ان کی جانب سے سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات کی گئی ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار بھی اس ملاقات میں شریک تھے۔ اس ملاقات کا اعلامیہ وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے اس ملاقات کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا ہے، اور اعلامیہ یہ بتاتا ہے کہ یہ ملاقات 2 گھنٹے تک جاری رہی، اور اس ملاقات میں دونوں رہنماؤں کی جانب سے علاقائی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ علاقائی کشیدگی کے تناظر میں سعودی عرب سے مکمل یکجہتی اور حمایت کا اظہار کیا گیا۔ وزیر اعظم کی جانب سے قیمتی جانوں کے ضیاع پر گہرے دکھ کا اظہار کیا گیا۔ پاکستانی عوام سعودی بھائیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں، وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے یہ کہا گیا، جبکہ وزیر اعظم نے سعودی ولی عہد کی قیادت میں مثالی صبر اور تحمل کو بھی سراہا۔ وزیر اعظم نے سعودی ولی عہد کو امن کوششوں سے متعلق پیش رفت سے آگاہ کیا۔ سعودی ولی عہد کی امن کے لیے وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کے تعمیری کردار کی تعریف۔ دونوں رہنماؤں کا دو طرفہ امور پر بھی تبادلہ خیال ہوا۔ اعلامیے کے مطابق پاکستان کے معاشی استحکام کے لیے سعودی حمایت پر اظہار تشکر کیا گیا۔ شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان منفرد تعلقات ہیں۔ یہ اہم ملاقات ہوئی ہے وزیر اعظم شہباز شریف اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے درمیان۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار بھی موجود تھے۔ وزیر اعظم یہ انتہائی اہمیت کے حامل دورے پر سعودی عرب میں موجود ہیں، اور یہ انتہائی اہم ملاقات کا اعلامیہ وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے جاری کر دیا گیا ہے۔ اعلامیہ یہ بتاتا ہے کہ یہ ملاقات
2 घंटे तक जारी रही और इस मुलाकात में मुख्तलिफ मामलात ज़ेर गौर आए।